बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान। नादरीन, आपको याद होगा कि हुसैन नवाज की एक तस्वीर लीक हो गई थी माजी में। इसके ऊपर बड़ा वावेला किया गया था। बहुत सारे हमारे सहाफी तत्ते तवे पे बैठ गए थे कि ये कितनी तस्हीक की गई है। लेकिन क्या उनमें से कोई बोलेगा जो यास्मीन राशिद साहबा के साथ किया जा रहा है, जो सनम जावेद और फलक जावेद के साथ इस वक्त किया जा रहा है, जो इमरान खान की एहलिया के साथ इस वक्त किया जा रहा है। 2-2.5 माह हो गए उनकी मुलाकात ही नहीं करवा रहे उनकी फैमिली से। वो बेचारे दरखास्तें दे देकर थक गए, हर जगह पे, हर प्लेटफॉर्म पे उनकी मुलाकात ही नहीं होने देते। तो क्या कोई इसके ऊपर आवाज उठाएगा? देखिए, शफीउल्लाह जान साहब ने एक स्टेटमेंट दिया है, ये शानदार तर्जुमान है खैबर पख्तूनख्वा के, और बड़े समझदार इंसान लगते हैं, बड़ी नाप तोड़ के ये अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं, दिमाग वाले आदमी है। लेकिन उज़्मा बुखारी साहबा के स्टेटमेंट्स के जवाब में इन्होंने एक स्टेटमेंट दिया जो नामुनासिब है, वो नहीं देना चाहिए था, उसको जवाब नहीं दिया जा सकता। देखिए, इसको आप समझें, आप लड़ रहे हैं बदतमीजी और बेशर्मी के खिलाफ, तो जब आप उस लेवल पे जब भी जाएंगे ना, तो आपका केस कमजोर हो जाएगा, ये समझना पड़ेगा। क्योंकि आपका मुकदमा ही इखलाकियात है, आपका मुकदमा ही उसूलों के ऊपर है। और जब आपके पास दलील है और आप दलील के साथ बात कर सकते हैं, तो फिर आप अपनी दलील के जरिए से अपने मुखालिफ को नाकाम कर दें। देखिए, जिस दो पार्टियों की जब भी लड़ाई होती है ना, जिस पार्टी के पास दलील नहीं होती ना, वो कोशिश करती है कि किसी तरह गालम गलोच होकर लड़ाई हो जाए और मामला गालम गलोच की नजर हो जाए, सारे लोगों की तवज्जो इस पे चली जाए कि वो गाली दे रहा है, ये गाली दे रहा है, वो गाली दे रहा है, ये गाली दे रहा है। वो जिसके पास दलील नहीं ना होती, जिसका पॉइंट ऑफ व्यू गलत होता है, वो लड़ाई की कोशिश करता है। जिसके पास दलील होती है ना, वो कोशिश करता है कि कोई ऐसी बात उसके जुबान से ना निकले जिसको मुतनाज़े बना के उसका मुखालिफ फायदा उठाने की कोशिश करे। बस इतनी सी बात है। इसलिए मैं कहता हूं कि ज्यादा मोहतात रहने की जरूरत है इमरान खान के साथियों को। आज दलील इमरान खान के साथ है, इखलाकियात इमरान खान के साथ है। आज मजलूम इमरान खान है, आज जुल्म इमरान खान के खिलाफ हो रहा है, इंसानी हकूक की पामालियां हो रही हैं, और आज राइट पे और हक पे इमरान खान खड़ा हुआ है। तो जब वो इस जगह पे खड़ा हुआ है, तो दलील के जरिए से इनको बार बार नॉकआउट करें और इनको मौका ना दे कोई भी कि ये वापस अटैक कर सके। अच्छा देखिए, मैं तो मजम्मत कर सकता हूं, बहुत सारे और लोग हैं वो भी मजम्मत कर सकते हैं, लेकिन नून लीग इसकी मजम्मत नहीं कर सकती। क्योंकि जितनी घटिया, बेहुदा और बेशर्मी वाली सियासत नून लीग ने की है खवातीन के खिलाफ, जो कुछ इन्होंने किया पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं हुआ। गुज़िश्ता रात जो भी इमरान खान साहब की बहनों के साथ किया गया, नून लीग का नहीं बनता मजम्मत करना, उनका तो चुप करना बनता है। खातून का नाम लेना या खातून की इज्जत का नाम लेना इनका तो बनता ही नहीं है। ये तो सारी जिंदगी ये नाम ही नहीं ले सकते। जो इन्होंने खवातीन को सड़कों पे घसीटा, उनको मारा, उन पे तशद्दुद किया, उनको बालों से पकड़ के घसीटते रहे। 70-70 साल की खवातीन के ऊपर उन्होंने वाटर कैनन का इस्तेमाल किया, उन्हें गिरफ्तार करके वीरानों में छोड़कर भागते रहे। यास्मीन राशिद जैसी जो खातून है, जो कैंसर की पेशेंट है, उन्हें जनाब नवाज शरीफ ने जेल में बंद करके इलेक्शन हराया और अब जालसाजी के साथ उनकी सीट हथिया ली। यानी इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने किया क्या और कहा क्या, ये बहुत इंटरेस्टिंग है, इस पर जरा गौर कीजिएगा। इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने नवाज शरीफ का हल्का खोला ही नहीं, फॉर्म 45, फॉर्म 47 चेक ही नहीं किए, और टेक्निकल बुनियादों पे कह दिया जी कि यास्मीन राशिद के दस्तखत शायद ठीक नहीं है, दूसरा ये दरखास्त देर से आई है, लिहाजा हम फारिग कर देते हैं। टेक्निकल चीजों में जाकर नवाज शरीफ को फायदा दिया गया, टेक्निकल चीजों में। ना फॉर्म 45 खुले, ना फॉर्म 47 चेक हुए, ये नवाज शरीफ साहब ने किया। अब खवातीन की इज्जत की ये लोग बात कैसे कह सकते हैं? ये लोग तो कर ही नहीं सकते जिन्होंने कल रात को भी खवातीन को मारा, उनके ऊपर तशद्दुद किया, लाठी चार्ज किया, छोटे बच्चे भी वहां पे मौजूद थे। तो ये जुल्म और बर्बरियत करने वाले कभी भी ये नहीं कर सकते। देखे ना होता क्या है, कभी नून लीग जो है इतनी सारी ज्यादतियां करती है और मीना खान के एक बयान के पीछे छुपने की कोशिश करती है, कभी ये जुल्म, बर्बरियत और तबाही फेर देते हैं अपनी इंसानी हकूक की पामालियों को शफीउल्लाह जान की एक स्टेटमेंट के पीछे छुपाने की कोशिश करते हैं। आप ये नहीं कर सकेंगे। ये मजम्मत वो करे जिसने कभी ये हरकत की नहीं।
یا جس نے کبھی انسانی حقوق کی پامالیاں نہیں کی وہ اس کے اوپر مذمت کر سکتا ہے. آپ لوگ نہیں کر سکتے. آپ لوگوں نے تو تباہی پھیر دی. عدت جیسا گھٹیا کیس بنا کے یہ بے شرمی اور بغیرتی پاکستان کے ٹی وی چینلز کے اوپر آپ دکھاتے رہے تو آپ کا نہیں بنتا. آپ یہ نہیں کر سکتے. ناظرین اب نون لیگ پلان کر رہی ہے کہ مریم نواز کو لے کر جائیں خیبر پختونخوا میں, اور اس کے اوپر نون لیگ کے حلقے وہاں پہ سنجیدگی سے غور کر رہے ہیں کہ جناب لے کر جاتے ہیں وہاں ایک جلسہ بھی کرواتے ہیں, اور جلسے کے لیے آپس میں مشاورت بھی ہو رہی ہے. ہو سکتا ہے خیبر پختونخوا کی پوری طاقت اکٹھی کر کے وسائل استعمال کر کے وہاں پہ ایک جلسہ کرنے میں یہ کامیاب ہو جائیں, اور ہو سکتا ہے اچھا تگڑا جلسہ بھی کر دیں. لیکن اگر یہ جائیں گے تو ایک چیز ایکسپوز ہوگی کہ جب مریم نواز پہنچی خیبر پختونخوا میں تو فری ہینڈ دیا گیا, پروٹوکول دیا گیا, اور مکمل انہیں اجازت دی گئی کہ پولیٹیکل ایکٹیویٹیز آپ کریں. لیکن جب سہیل آفریدی پہنچے تو نون لیگ کے اپنے لوگ اور ان کے اپنے صحافی وہ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ سہیل آفریدی کے ساتھ سخت زیادتی کی گئی پنجاب کے اندر, جو پنجاب کی روایت نہیں ہے. ناظرین احسن اقبال نے ایک سٹیٹمنٹ دیا, بڑا انٹرسٹنگ سٹیٹمنٹ ہے. انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون ملک کی ماں ہے, یہ زبردستی ماں بن گئے, اور کہا جو تیر فوج کی طرف جائے گا ہم اس تیر کا مقابلہ کریں گے. تیر تو پیپلز پارٹی کا انتخابی نشان ہے. تو اصل بات بھی یہی ہے, ان کے منہ سے نکل گئی انجانے میں شاید. تو آج شیر کا ایک نمائندہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم تیر کو نہیں آنے دیں گے جوتوں کی طرف, بوٹ ہم ہی پالش کریں گے. اصل تو مقابلہ ان کا یہ ہے آپس میں. ناظرین صحافی ذیشان ایوان صاحب, ان کی خبر ہے اور اس خبر میں پاکستان کی ترجیحات کی سمجھ آ جاتی ہے. وفاقی حکومت نے خیبر پختونخوا کو 3 پرانی آرمڈ گاڑیاں یا بلٹ پروف گاڑیاں دینے کی آفر کی تھی, لیکن اب وہاں پہ دہشت گردی ہے, تباہی پھری ہوئی ہے, دہشت گردی میں لگاتار اضافہ ہو رہا ہے, بڑے بڑے واقعات دہشت گردی کے وہاں پہ ہو رہے ہیں. وہاں پہ صرف 3 پرانی گاڑیاں یہ دے رہے تھے, انہوں نے پھر واپس کی, انہوں نے اپنی نئی گاڑیاں خریدی ہیں. اور یہاں وفاقی حکومت جو ہے وہ پنجاب کے اندر 20 آرمڈ گاڑیاں دے رہی ہے پنجاب حکومت کو, 20 کہ جناب پنجاب میں ان کو دے دیں. دہشت گردی خیبر پختونخوا میں بلٹ پروف اور آرمڈ گاڑیاں جو ہیں وہ دی جا رہی ہیں کہاں پہ, پنجاب میں دی جا رہی. یہ ہے ناظرین ان کی ترجیحات. ایک اور چیز میں جاتے جاتے آپ کو بتا دوں کہ پاکستان کے 3000 طلبہ, 3500 کے قریب طلبہ ہیں جو افغانستان میں رہتے ہیں, وہ وہاں پہ پڑھتے ہیں, جلال آباد میں, کابل میں, الگ الگ یونیورسٹیز میں, بہت سارے میڈیکل کے طلبہ ہیں. اب وہ پاکستان آنا چاہتے ہیں تو ہمارے جو بارڈر ہیں ان کی بندش ہے, اس کی وجہ سے طلبہ وہاں پہ پھنس گئے. نارملی وہ ویکینڈ پہ بھی آ جاتے تھے, اپنے گھر والوں کے ساتھ ٹائم گزارتے تھے, پھر واپس چلے جاتے تھے. صدر پاکستان کے لیے وہ مانگ رہے تھے جی پوری زندگی کا صدر پاکستان کا بھی استثناء, یعنی جتنی دیر وہ صدر رہے گا, صدر کے عہدے پہ رہے گا, تب تک کے لیے اس کے جو کارنامے ہیں یا اس کے جو معاملات ہیں ان میں اس کو استثناء ملتا ہے. یہ تو ایک چلے لکھی پڑی پرانی بات ہے. ہمیں تو اس پہ بھی اعتراض تھا کہ یار استثناء ہوتا کیا ہے, آپ کسی آدمی کو کیوں دے سکتے ہیں کہ بھی اب قانون سے بالا تر ہو گیا, اس لیے کہ کیونکہ یہ صدر بن گیا, اس کو منتخب کر دیا گیا ہے, عوامی نمائندہ ہوتا ہے نا, عوام کے ذریعے سے ہی آتا ہے, تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ اسے استثناء دے دیں. لیکن دیا ٹھیک ہے, قوم بھی اس کو ہضم کر رہی تھی, اچانک پتا چلا جی صرف اس کی نوکری کے دوران نہیں ہوگا, جی ہم تاحیات لینا چاہتے ہیں. یہ واحیات چیز جو ہے وہ تاحیات لینا چاہتے ہیں کہ جب تک صدر مر نہیں جائے گا تب تک اس کو استثناء حاصل رہے گا. آپ کو پتا ہے انہوں نے مستقبل میں کس چیز کا دروازہ کھول دیا, میں آپ کو بھی بتاتا ہوں. کسی بھی کرپٹ اور بے ایمان اور فراڈیے بندے نے وزیر اعظم پاکستان بن کے ملک کا بیڑا غرق کرنا ہے نا, اور لوٹ مار کرنی ہے, تو اس کو چاہیے پہلے ایک دن کے لیے صدر پاکستان بن جائے. سمجھ آئی آپ کو میری بات؟ پھر اس کو تا حیات استثناء رہے گا. یعنی نواز شریف کو یہ ایک دن کے لیے صدر پاکستان بنائے, اس کے بعد جس دن تک نواز شریف صاحب انتقال نہیں فرمائیں گے اس دن تک نواز شریف صاحب کو استثناء رہے گا. جتنی مرضی لوٹ مار کریں, نہ کوئی ایون فیلڈ اپارٹمنٹس کا پوچھ سکتا ہے, نہ کوئی پاناما لیکس کا پوچھ سکتا ہے, نہ کوئی اور سوال کر سکتا ہے. میاں صاحب دیاں ستہ خیراں. کوئی بھی آدمی بلاول زرداری کو وزیر اعظم بنانے سے پہلے آصف زرداری کو یہ چاہیے کہ ایک دن کے لیے بلاول زرداری کو پہلے صدر بنا دے, تاکہ ساری زندگی کے لیے بلاول کے اوپر کوئی مقدمہ نہ ہو سکے. زندگی بھر کا استثناء مل گیا نا. اسی طرح جو آپ کا یہ وزیر اعلیٰ جن کو بناتے ہیں سندھ کا, یا جو اپنے ان کے قریبی لوگ ہیں, ان سب کو ایک ایک دن کے لیے صدر بنائیں اور ساری زندگی کا استثناء ان کو دلوا دیں.
कैसा रास्ता खोला है इन्होंने, आप ये देखें। ये माफियाज हैं और ये अपने लिए रास्ता बनाते हैं। इस पूरी तरमीम में आम आदमी के लिए क्या, आगे चल के हम बात करते हैं। शहबाज शरीफ साहब जनाब आज़रबाईजान से आए और आकर उन्होंने ट्वीट दागा। कहते हैं जी आज़रबाईजान से वापसी पर मुझे बताया गया कि मेरी पार्टी के चंद सेनेटर्स ने वजीर आजम के इस्तिस्ना के हवाले से तरमीमी शिक सेनेट में पेश कर दी जो काबीना से मंजूर शुदा मुसवदे में शामिल नहीं थी। मुअज़्ज़िज़ सेनेटर्स के खलूस का शुक्रिया अदा करते हुए मैंने उन्हें यह तरमीम फिलफौर वापस लेने की हदायत की है। मुंतखब वजीर आजम यकीनन कानून और अवाम की अदालत में जवाबदेह है। एक तो शहबाज शरीफ साहब ने इस ट्वीट में दो बातें बिल्कुल गलत की हैं, फैक्चुअली रॉन्ग है। मुंतखब वजीर आजम का लफ्ज जो उन्होंने इस्तेमाल किया, तो शहबाज शरीफ साहब आप मुंतखब वजीर आजम नहीं है। आपको 17 सीटें मिली थी कि आपको इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ आपकी सीटों में इजाफा किया, आपको जाली फॉर्म 47 दिलवाए गए, जिसके बाद आपको मिल गया इक्तदार। अब आप आ गए इक्तदार में और ये जाली इक्तदार है और इसके ऊपर आप कब्जा करके बैठे हुए हैं। तो नंबर एक, आप तस्हीह फरमा लें कि आप मुंतखब वजीर आजम नहीं है और ये बात पूरा पाकिस्तान बच्चा बच्चा पाकिस्तान का जानता है। नहीं यकीन आता, बाहर निकलो, पूछो लोगों से, लोग आपको बता देंगे। दूसरा, एक चीज और ध्यान में रखें कि इन्होंने कहा कि कानून और अवाम की अदालत में जवाब दे। पाकिस्तान में तो अदालतें ही खत्म हो गई है, कौन सी अदालत में जवाब दे? क्या किसी वजीर आजम को अब किसी अदालत में जाकर जवाब देना पड़ेगा? इंसानी हकूक का मकबरा बना हुआ है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर। अमली तौर पे अदालतें खत्म हो गई हैं। अब उन जजों पर मुश्तमिल एक आईनी अदालत बनाई जाएगी, जिन जजों को कौन बनाएगा? सियासतदान बनाएंगे। सियासतदानों के चुने हुए पसंदीदा जजेस को इकट्ठा करके एक आईनी अदालत कायम की जाएगी और वो आईनी अदालत ये वजीर आजम को सुनेगी या उसको अकाउंटेबल करेगी। अदालतें तो बिल्कुल गैर मुअस्सिर हो गई हैं। अदालतों की तो अब टके की औकात नहीं रही। नंबर एक, ना तो आप वजीर आजम है, ना इस मुल्क में 26वीं 27वीं तरमीम के बाद कोई अदालतें बाकी बची हैं। ये बात तो कर लें अब क्लियर। दूसरा ना, ये शहबाज शरीफ साहब की और इनकी फैमिली की पुरानी वारदात है। ये पहले अपने लोगों के जरिए से एक गेम डालते हैं कि यार ये भी कर दो, मैनू भी सारी जिंदगी वास्ते फारिग करा दो, यानी मुझे भी पूरी जिंदगी के लिए आप इस्तिस्ना ले दें, मेरे लिए आप ये काम कर दें। तो पहले तो खुद ही वारदात डलवाते, लेकिन जब पता चलता है कि ये वारदात उल्टी पड़ने लगी है तो फिर फौरी तौर पे उल्टे पांव पीछे भाग जाते हैं। हुआ क्या, कहानी सुनिए। हुआ ये कि जब ये लेकर आए ना तजवीज, तो इसके ऊपर कुछ सेनेटर्स बैठे, उन्होंने कहा जी तुसी अपना जरदारी बचा रहे हो ते तुसी अपना जरदारी छुड़ा रहे हो कि जनाब ता क़यामत